ಹುಟ್ಟಿದ ಬಗ್ಗೆ ವಿನೋದೆ ನಾ ಜಾಣ ಹುಟ್ಟಿದೆ ಮರ್ದ ಪ್ಯಾರ. हाय फ्रेंड्स के चिरवाड़ा इता सिम दका शांति लिरिक्स वाला वीडियो जोड़ा कई नो प्लीज वीडियो सर प्रो गुरे वीडियो स्किप कोई मा नो टूल नो मकी ता लेट मोशन जान तारा डाउनलोड कई कचा सर नवी लिंक ना दे डिस्क्रिप्शन की प्रूफ दलाग जानता स्कॉल शिदा जान तारा डाउनलोड कई कलम इदारा डाउनलोड के दाब ता सिंपल ओपन कई कलम चे ओपन के दाब प्लस आइकन ता इस्तकारी दबन बक्लिक वाखलई और तब बदा रीच सेलेक्ट कई बे बदा क्रिएट प्रोजेक्ट बानी ओ पे क्लिक वाखलई बे बदा प्लस आइकन माने क्लिक वाखलई तो मीडिया बाने क्लिक वाखलई और दलता बागा तस्वीर रा वाखलई कम तस्वीर बानी स्ता सी वीडियो जोड़वई दा तस्वीर बानी बदा शान दे क्लिक वाखलई बेता इस्तकारी दा प्लस आइकन बानी बदा शान दे क्लिक वाखलई बेता इस्ता बरखकारी दा द्रे डाड दग बानी क्लिक वाखलई दा फिल कंपोजिशन तवाड़े यानी दा साइज बेदा शान ते रागट कई बे बदा मूवमेंट ट्रांसफर बानी क्लिक वाखलई दा तस्वीर बब दे माबैन के सही और फिट कई कलम इदा कारवो कदा खालीज बानी क्लिक वाखलई बिया बदा प्लस आइकन माने क्लिक वाखलई दलता बदा यो शिप सेलेक्ट के बेता इस्तकारी बर दा द्रे डाड द बानी क्लिक वाखलई दा दा शान दे फिल कंपोजिशन तवाड़वई और बे बदा कलर बानी क्लिक वाखलई दलता बदा स्पिन कलर वला गई दजना बदा शान दे बिग शे दलता बेदा एक फिट बानी क्लिक वाखलई दलता बेड एक फिट बानी क्लिक वाखलई और दलता इस्तकारी दा ब्लोर बानी क्लिक वाखलई और दा यो ऑप्शन बानी बे क्लिक वाखलई दा गोशन ब्लोर द बानी मिचकला क्लिक वाक्स तबे दलता स्टैंडर्ड सेटिंग बानी बदा शान दे क्लिक वाखलई और दा बता से रावड़ी दा शांति 2000 होता कलम मुजदा कार वो कत गजीबाने में बैक क्लिक वाखलई और बे बदा मूवमेंट ट्रांसफर बाने क्लिक कई और बे बदा शिप ता जिदा शांति लांदे राका गई यानी पदे अंदाजा बाने बदा दा शांति लांदे रावड़ी पदा का तरीका बाने बेदा खाली जे ता इस्तखकारी पद जिबाने बदा शांति क्लिक वाखलई कलम मुजदा का कार वो बे बदा प्लस आइकन बाने क्लिक वाखलई तो मीडिया बाने क्लिक वाखलई और दलता बागा साउंड रा वाखलई कम साउंड बाने इस्ता सी वीडियो जोड़वई दा साउंड बानी बदा शान दे क्लिक कई बरता इस्तखकारी दा प्लस आइकन दबाने बस सिंपल क्लिक वाखलई और बे बदा साउंड बाने क्लिक कई और बरता इस्तखकारी दा द्रे डाड दबाने क्लिक वाखलई दा बदा शांति ऑडियो तवाड़वई और दा वीडियो बतन दा शांति पाका कई बे बदा वीडियो आखिरी सर तरा शेकला चिराग लई दा द्वाना बदा शांति पे और सेलेक्ट कई दा ऑप्शन बर पसुई बे दा खालीज बाने क्लिक वाखलई बे बदा वीडियो ओलनी सर तरा शे ता इस्तखकारी दा प्लस आइकन दबाने क्लिक वाखलई दलता मीडिया बाने क्लिक वाखलई और दलता मंग सर ब्लैक स्क्रीन वीडियो दा आगा वीडियो लिंक पम स्ता डिस्क्रिप्शन के दरकम नो आगा वीडियो बतासी ओम दलता लगावई दा वीडियो बाने बदा शान दे क्लिक वाखलई बरता इस्तखकारी दा प्लस आइकन पता बाने बदा शान दे क्लिक कई और बे बता दा वीडियो बाने क्लिक वाखलई बरता इस्तखकारी दा द्रे डाड दबाने क्लिक वाखलई दा बम दा शान दे फिल कंपोजिशन तवाड़वई और बेता इस्तखकारी दा बिल्डिंग द बाने क्लिक वाखलई और तबा दा लेटन और पसी हुई और तो बेदा स्क्रीन बाने बे क्लिक वाखलई बेबल दजिना दा शांति बिक्षे और दग वीडियो चिकमदा द साउंड बम दा शांति बन कई बेदा वीडियो आखिरी सर तबरा शे तइस तखकारी ची तइस दा साउंड सुमरवी अग ब्लैक स्क्रीन वीडियो मकमरा कट कवलई शे तासे दग बदलता दा शांति द ब्लैक स्क्रीन वीडियो बाने क्लिक कई और दग ऑप्शन बर पसी दा देखवातनी सबेतना दा शांति पाक कई बे बता वीडियो ओलनी सर तरा शेकल कलची वीडियो ओलनी सर तरा लेन तस बेदा वीडियो प्ले कवी मिसाल दा साउंड बावरे चीताइस दा साउंड लिरिक्स ता ओलने लिरिक्स चिकम योदे अगली कम जिन शुरू कीगी और मलता वीडियो स्टॉप कोई बे बदा प्लस सेकंड बाने क्लिक अखलई तो बे टेक्स्ट बाने क्लिक अखलई और त बतासी और मका साउंड लिकई मका ओलने लिरिक्स चिकम योदे अग बता जलता लिकई कलम मुझे अग ओलने लिरिक्स वली के तइस तखकारी दा ऑप्शन दबाने बदा शान दे क्लिक अखलई तो बदा फोन बाने क्लिक अखलई और तो बेदे खतर अजय मलगरु तइस जे फोन खमा दा फोन लिंक हम तइस डिस्क्रिप्शन के दरकुमा लागजन तस कोल शे फोन तम जान तर डाउनलोड कई नो मगा फोन बता सिलता और त सेलेक्ट कई कलम इदा का फोन और त सेलेक्ट कर तइस तखकारी अतल स्पीटी द बने क्लिक वाखलई दा बरावड़ी ता से 28 स्पीटी ता कलम इदा 28 स्पीटी ता राउसन ता से कलर बने मिलता क्लिक वाखलई त बदा ब्लैक कलर वला गई और बेबलता दा टेक मार बने क्लिक वाखलई बेता इस्तखकारी मूवमेंट ट्रांसफर दग बाने क्लिक वाखलई दलिकल चिकम योदी दा लिरिक्स चिकम यो मंगौली क दा बरावड़ी पद कजी के बेलता और फिट कई कलम मुजदा का योदल तो और फिट को बेदा खालीज बाने क्लिक वाखलई और दलता बदा लिरिक्स बाने बैक क्लिक कई और त इस्तखकारी दा गशी ऑप्शन दा बदवा पे क्लिक कई और दा ऑप्शन मोर पसी हुई बेदा खालीज बाने क्लिक वाखलई दा वीडियो ओलनी सर तबरा शे तस बदा साउंड प्ले कई मिसाल दा ओलने लिरिक्स कम जी के खत्मीगी नॉर्मल ता बता सी वीडियो स्टॉप कवई और दा लिरिक्स बाने क्लिक अखलई दा मकजी की कट कवई कलम मुजदा मगजी की काट कर बे बता दा वीडियो दा शांति रा मखी कवई और दलता बता सी अग दोम लिरिक्स लिकई दा बतना पाकवई दोम लिरिक्स बली कई और बे बदा टिक मार बाने क्लिक अखलई बे बता दा साउंड प्ले कवई मिसाल कम जी की दा बल लिरिक्स खत्मी गी और मलता वीडियो स्टॉप कवई दा बमदा का शांति कट कवई तना
دا به تر اخره پورې همدغه شانتې ملګرو ته سکټ کوئ او ټول به تر اخره پورې لیکئ. کله مو دغه کار وکړو نو تاسو بل دغه ویډیو نه تاسو یو پیره بیک شئ او دلته موږ سره پروجیکټ ده. دغه پروجیکټ لینک هم تاسو ته ډسکرپشن کې در کومه، له هغه ځای نه تاسو کولی شئ دا ځان ته راډاونلوډ کړئ. دغه پروجیکټ باندې به دا شانتې کلیک اخلئ او تاسو ته ښکاري دا لاندینی لیریکس د باندې به دا شانتې کلیک کوئ. کله مو دغه لیریکس باندې کلیک واخیسته تاسو ته ښکاري ایک فټ باندې به دلته کلیک واخلئ. دا درې ډاډو باندې به کلیک کوئ او دلته به دا کافي ایک فټ کوئ او له دجې نه به تاسې دا شانتې بیک شئ، بیا تر اوسني ویډیو ته به لاړ شئ او سمپل دا لیریکس باندې به دا شانتې کلیک اخلئ، بیا به دا ایک فټ باندې کلیک اخلئ او دلته به دا شانتې ورفیسټ کوئ او دا موږ چې کوم یو دي دا هینډ کړي دا به تاسې ان هینډ کوئ. کله مو دغه د لاک نه وباسل او بیا تاسو ته ښکاري دا درې ډاډه د باندې به کلیک واخلئ، دا به کاپي فټ کوئ دا شانتې، بیا به تاسو دا ویډیو دا شانتې رامخکې کوئ او دغه 2 مینې ته به هم همدغه ایک فټ یې دلته ورفیسټ کوئ او تاسو ته ښکاري دا 3 مینې همدغه ټول مکمل لیریکس چې تاسو لیکلی وي هغه ټول ته به تاسو دا شانتې ورفیسټ کوئ. بیا به تاسو دا ویډیو اولني سر ته راشئ نو تاسو ته ښکاري دلته دا پلس ایکن د باندې به کلیک واخلئ، بیا به دا ټیکس باندې کلیک واخلئ او هلته به تاسو یو 2 ایموجیانې ورکړئ، یو 2-3 دانې. کله مو چې یو 2-3 ایموجیانې ورکړل دغه هلته تاسو ته ښکاري د اپشن باندې به کلیک واخلئ او دلته به دغه یو فونټ سلیکټ کړئ. د فونټ لینک هم تاسو ته ډسکرپشن کې در کومه، له هغه ځای نه تاسو کولی شئ دا فونټ هم را ډاونلوډ کړئ ځان ته. دا فونټ به ورته سلیکټ کړئ، بیا تاسو ته ښکاري 18 پیټي د باندې به کلیک واخلئ دا شانتې، دا به راولئ تاسې 28 پیټي ته، بیا دا کلر باندې به کلیک واخلئ او تاسو ته ښکاري دا یو اپشن د باندې به کلیک واخلئ او دغه کرښه چې کومه ده دا به دا شانتې راوړئ لاندې، بیا بلته دا ټیک مار باندې یو پیره کلیک واخلئ. کله مو دغه باندې کلیک واخیسته دا ویډیو به دا شانتې لږ رامخکې کوي. کله مو چې رامخکې کړه بیا دا مومنټ ټرانسفر باندې بلته کلیک واخلئ او دغه د ایموجیانې چې کوم یو دي دا به تاسې راوړئ لاندې په دغه ځای کې به یې ورفټ کړئ. بیا دا ویډیو اخري سر ته به لاړ شئ، دغه نه به یو پیره دا شانتې بیک شئ او دغه یو اپشن به ورپسې ووایي او بیا به د خالي ځای باندې به کلیک واخلئ. دا ویډیو اولني سر ته به راشئ دغه شانتې. کله چې دا ویډیو اولني سر ته راغللی نو تاسې به د ایموجي باندې دلته کلیک واخلئ او دلته به د ایډیټ ټیکس باندې کلیک واخلئ. دغه سایز چې کوم یو دی دا به 40 ته راوړئ چې ډېر بد ښکاري، دا ډېر غټ چې وي. نو بیا به دا ټیک مار باندې به دلته کلیک واخلئ. کله مو ټیک مار باندې کلیک واخیسته نو تاسو ته ښکاري دلته ایک فټ باندې به کلیک واخلئ، دلته به ایډ ایک فټ باندې کلیک واخلئ او بره تاسو ته ښکاري دا سرچ، دلته به تاسو سرچ کوئ لانګ شیډو. تاسو ته ښکاري دا اولنی سر کې دا لانګ شیډو موږ ته راغلی، دغه باندې به کلیک واخلئ. بیا به تاسو دلته سټنډرډ سیټینګ باندې کلیک واخلئ. نو دغه اپشن چې کوم یو دی دا اولنی دا سایز دا به دا شانتې راوړوکی کوي. دا په دې اندازه باندې تاسو ملګرو دا شانتې وړوکی کوي چې دا لاندې تاسو ته ښکاري تورې سي لږ پکې راځي. نو بیا به دغه ځای باندې به دا شانتې کلیک واخلئ دا خالي ځای باندې. نو چې کله تاسو ته وتوئ بیا بره تاسو ته ښکاري دغه اپشن باندې به دلته کلیک واخلئ، دلته به دا ویډیو سلیکټ کړئ، دا به ایکسپورټ کړئ، دا به موږ سره ګیلري کې سیو شي. نو امید لرم چې ویډیو مو خوښه شوي. که ویډیو مو خوښه شوي ویډیو ورسره لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، بیل نوټیفیکیشن باندې کلیک کړئ، پال باندې کلیک کړئ چې زموږ هر نوی ویډیو تاسو ته ټول نه مخکې درځي. اوس ماته راکړئ اجازه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.